बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि झूठे लोगों की इज्जत होगी और सच्चे लोग जलील किए जाएंगे। तीन चीज़ों के लिए लड़ो, इस्लाम के लिए, मुल्क के लिए और हक के लिए। तीन चीज़ों पर हमेशा काबू रखो, नसीहत पर, एहसान पर और मौत की याद पर। तीन चीज़ों का एहतराम करो, उस्ताद का, वालिदैन का और कानून का। चार चीज़ों को संभाल कर रखो, कामयाबी तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी। नमाज में दिल को काबू में रखो, तन्हाई में अपने ख्यालात को काबू में रखो, महफिल में अपनी जुबान को काबू में रखो और रास्ते में अपनी निगाह को काबू में रखो। जब दुनिया तुम्हें नजरअंदाज करे तो समझ लो अल्लाह तुम पर तवज्जो दे रहा है। मांगने वालों को दुनिया देती है, लेकिन देने वालों को अल्लाह देता है। सब्र करने वाला कभी खाली हाथ नहीं रहता, उसका रब उसकी खामोशी सुनता है। बगैर वजह के दिल का भारी होना अंदरूनी थकन या सोचों का बोझ होता है। जब अल्लाह तुम्हें दौलत, इज्जत और बुलंदी देने लगता है, तो वो तुम्हें पहले आजमाइशों से गुजारता है। जो शख्स दौलत से पहले सब्र सीख लेता है, वो दौलत आने के बाद मगरूर नहीं होता। आंखों के गिर्द हल्के पड़ जाना जिल्द बुढ़ापे की अलामत है। किसी नेक काम का मौका मिलना अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान होता है। बिला वजह ज्यादा प्यास लगना अच्छी सेहत की निशानी समझी जाती है। अल्लाह तुम्हें देने से पहले आजमाता है ताकि तुम उस नेमत के काबिल बन सको। दिल का इबादत की तरफ माइल होना अल्लाह की तरफ बुलाने की निशानी है। सर पर दाने निकल आना दिमागी कमजोरी की अलामत समझा जाता है। अपने दिल को हसद और कीने से पाक रखो, क्योंकि ये इंसान को अंदर ही अंदर जलाकर राख कर देते हैं। नाकामी वो दरवाजा है जिसके पीछे कामयाबी छुपी होती है। जो टूटता है वही नरमी सीखता है और नरमी ही नेमत का रास्ता है। बारीक दांतों वाली औरत नजर की तेज होती है। बारीक और खुले दांत खूबसूरती की निशानी समझे जाते हैं। आईना टूट जाना बड़ी तब्दीली आने की अलामत समझा जाता है। अगर ख्वाब में दरिया देखो तो ये तरक्की की निशानी मानी जाती है। मुश्किलात के अंदर दौलत छुपी है, क्योंकि मुश्किल इंसान को कीमती बना देती है। जब तुम्हारा दिल रोता है तो समझ लो अल्लाह तुम्हारा नसीब लिख रहा है। बैठे हुए किसी से हाथ ना मिलाओ, क्योंकि इससे तकब्बुर और गरूर की अलामत समझा जाता है। जब तुम्हारे अंदर बर्दाश्त आ जाए तो समझ लो कि रिस्क तुम्हारी तरफ चल पड़ा है। अगर हाथ से नमक गिर जाए तो उसे झगड़े की निशानी कहा जाता है। तुम जितना सब्र करोगे उतना ज्यादा अल्लाह तुम्हें अता करेगा। अगर चीजें बार बार गुम होने लगें तो बाज लोग इसे बुरी नजर की अलामत समझते हैं। दौलत उसके पास आती है जो अल्लाह पर भरोसा करता है, अपने अमल पर नहीं। अगर ख्वाब में सांप नजर आए तो इसे दुश्मन की अलामत समझा जाता है। जो अपनी ख्वाहिश को मार लेता है वो अपनी तकदीर को जगा लेता है। अचानक दिल तेज धड़कने लगे तो बाज लोग कहते हैं कि कोई याद कर रहा है। अल्लाह कभी किसी को अचानक नहीं नवाजता, वो पहले दिल को खालिस बनाता है। ख्वाब में पानी देखना जिंदगी में सुकून और आसाइश की अलामत समझा जाता है। जब तक तुम्हारे अंदर शुक्र पैदा नहीं होता, रिस्क तुम तक नहीं पहुंचता। हाथ से दूध गिर जाना कारोबार में नुकसान की अलामत समझा जाता है। जो अपने रब पर यकीन रखता है उसकी किस्मत को कोई बदल नहीं सकता। ज़हीन लोगों की एक निशानी ये भी होती है कि वो सोचते वक्त नाखून चबाते हैं। सब्र का वक्त ही दरअसल इम्तिहान का वक्त होता है और हर इम्तिहान के बाद इनाम होता है। मुंह से नाखून काटने वाले बाल बीमारियों में मुब्तला हो सकते हैं। तुम जितना सब्र करोगे उतना ज्यादा अल्लाह तुम्हें अता करेगा। दौलत दिल में नहीं नियत में छिपी है। नियत खालिस हो तो रिस्क खुद आता है। सुबह सवेरे उठने के बाद पेशाब ना आना सेहत खराब होने की अलामत हो सकती है। अल्लाह तुम्हें देर से देता है ताकि तुम सीख लो कि असल दौलत सब्र है। पेशाब कतरा कतरा आना मसाने की कमजोरी की निशानी समझा जाता है।
جب تم اپنی کمزوریوں میں اللہ کو پکارو تو یاد رکھو وہ تمہیں طاقت دینے والا ہے۔ ٹانگوں میں درد ہونا جسم میں پانی کی کمی کی نشانی ہو سکتا ہے۔ مولانا رومی کے مطابق دولت آنے سے پہلے یہ 3 تکلیفیں ضرور ملتی ہیں۔ پہلی تکلیف تنہائی کی تکلیف، جب اللہ تمہیں بلندی دینا چاہتا ہے تو تمہیں سب سے الگ کر دیتا ہے، دوست، رشتے اور محفلیں سب دور ہو جاتی ہیں۔ دوسری تکلیف صبر کی آزمائش، ناکامی دراصل انجام نہیں بلکہ آغاز ہے۔ یہ وہ استاد ہے جو انسان کو سکھاتا ہے کہ کامیابی کی قدر کیسے کرنی ہے۔ رومی فرماتے ہیں کہ صبر وہ دروازہ ہے جہاں سے رحمت داخل ہوتی ہے۔ جب تمہاری زندگی میں تکلیفیں آئیں تو سمجھ لو کہ تمہارے دروازے پر نعمت دستک دے رہی ہے۔ آنکھوں کا رنگ پیلا پڑ جانا بیماری آنے کی علامت ہے۔ کسی کے لیے دروازہ کھول دینا یا کسی عورت کے لیے اپنی نشست چھوڑ دینا اچھی تربیت کی نشانی ہے۔ نیک کاموں میں دل نہ لگنا غفلت کی علامت ہے۔ مفلسی کے بعد دولت مند ہونے کا خواب آنا غربت آنے کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ انسان کو اہمیت دیا کرو، پیسوں کو نہیں، کیونکہ امیر کو غریب اور غریب کو امیر بنتے دیر نہیں لگتی۔ بری عورت کی 2 نشانیاں بتائی گئی ہیں، بات کرتے وقت گالی گلوچ کرنا اور بیہودہ لباس پہننا۔ اگر گھر میں چونٹیاں نکلنا بند ہو جائیں تو اسے غربت کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ خواب میں بکری دیکھنا رزق ملنے کی نشانی سمجھا جاتا ہے۔ خواب میں بالوں میں کنگھی کرنا خوشی ملنے کی علامت ہے۔ خواب میں غم دیکھنا پریشانی کے بعد خوشی آنے کی نشانی سمجھی جاتی ہے۔ اگر خواب میں میٹھے پھل کھاتے دیکھو تو یہ نیک اور خوبصورت اولاد کی علامت مانی جاتی ہے۔ اگر سکون کی نیند چاہتے ہو تو 2 کام کبھی نہ کرو، کسی کو غم نہ دو اور اپنا غصہ دوسروں پر نہ نکالو۔ فقیر کو صدقہ عاجزی اور ادب کے ساتھ دو، کیونکہ خوشی دلی سے دیا گیا صدقہ قبولیت کی نشانی ہوتا ہے۔ کھانے کے بعد نیند آنا اچھی صحت اور تندرستی کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ بائیں بازو میں درد دل کی کمزوری کی نشانی ہو سکتا ہے۔ دائیں بازو میں درد جگر کی کمزوری کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ چہرے کا موٹا ہونا اور جسم میں چربی بڑھنا بڑھاپے کی نشانی ہے۔ بڑے بننے سے پہلے چھوٹا بننا سیکھو، کیونکہ بڑی بڑی عمارتوں کی بنیاد چھوٹی چھوٹی اینٹوں سے بنتی ہیں۔ کمی اور خامیاں ہر انسان میں ہوتی ہیں، مگر نظر صرف دوسروں کی خامیاں آتی ہیں۔ کامیاب زندگی کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ انسان کو اپنی زندگی پر کوئی پچھتاوا نہ ہو۔ کہا جاتا ہے کہ جو شخص مسجد کی صفائی کرے اسے نیک شریک حیات نصیب ہوتا ہے۔ زنا ایک قرض ہے جس کی سزا انسان کو کسی نہ کسی صورت میں بھگتنا پڑتی ہے۔ نرگس کا پھول سونگھنا بعض بیماریوں سے حفاظت کا سبب بنتا ہے۔ یاد رکھنا تذلیل کا بدلہ لڑ کر نہیں بلکہ سامنے والے شخص سے زیادہ کامیاب ہو کر لیا جاتا ہے۔ میری بات پر یقین کریں یا نہ کریں لیکن آپ کے اپنے آپ سے پوشیدہ طور پر حسد کرتے ہیں۔ اگر شادی کے دن بارش ہو جائے تو اسے خوشحال زندگی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ 2 چیزوں کے قدر کو تولا نہیں جا سکتا، درگزر کرنا اور انصاف کرنا۔ سفر کے دوران بلی راستہ کاٹ جائے تو بعض لوگ اسے رکاوٹ کی نشانی سمجھتے ہیں۔ رات کے وقت کوا بولے تو بعض لوگ اسے بری خبر کی علامت سمجھتے ہیں۔ کچھ دوریاں ایسی بھی ہوتی ہیں جو طے نہیں ہوتی پر نزدیکیاں کمال کی رکھتی ہیں۔ دوستی کرنا اتنا آسان ہے جیسے مٹی سے مٹی لکھنا، اور دوستی نبھانا اتنا کٹھن ہے جیسے پانی سے پانی لکھنا۔ چھوٹی پریشانی کو بعض لوگ بیوقوفی اور غربت کی علامت سمجھتے ہیں۔ دوست کی خطا ریت پر لکھو تاکہ پانی اسے مٹا دے، اور دوست کا احسان پتھر پر تراشو تاکہ کوئی اسے مٹا نہ سکے۔